अस्सलाम वालेकुम। सराय दसूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। मेरे साथ आज बड़े बड़े लोग, साबिक वज़ीर इत्तलात और हमारे सीनियर जनाब मुर्तज़ा सोलंकी साहब और हमाद हसन साहब, दोनों बड़े बाखबर सहाफ़ी हैं। कौन बनेगा चीफ जस्टिस? जब हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो उस वक्त हो सकता है कि पार्लिमानी कमेटी जो है उसका इजलास शुरू हो चुका हो। तो किसको बनना चाहिए चीफ जस्टिस, इस बारे में पूछते हैं कि अगर ये आप कमेटी के मेंबर होते और 3 नाम आपके सामने होते, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याह्या अफरीदी, तो आपकी चॉइस कौन होता? मेरे ये ख्याल मुझे में पकड़ा मेरे ख्याल में मैं आंखें बंद करके है। जस्टिस याह्या अफरीदी को चीफ जस्टिस बनाने की तजवीज़ देता और बग़ैर वक्त ज़ाया किए हुए जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान को मैं तजवीज़ करता कि वो आइनी बेंच के सरबराह बन जाए। तो 2 लोगों को रिजेक्ट करने की वजह क्या बनी? मेरे ख्याल में ये हकीकत कि इस दफ़ा तैनाती पार्लिमान कर रही है, तो पार्लिमान अपनी इज़्ज़त, तौक़ीर और मुस्तक़बिल को सामने रखते हुए फ़ैसला करेगी। बाकी जो 2 जजेस हैं, उनका जो किरदार है माज़ी करीब में ख़ास तौर पर, वो शायद जो पार्लिमानी आदाब और पार्लिमान की जो तौक़ीर है उससे शायद मुनासबत नहीं रखते इस वजह से। नहीं, देखें, ये तो आपने बड़ी एम्बिगुइटी रखी है, इबहाम रखा है इसके अंदर। आपको याद है कि जब जुडिशल कमीशन बना था और फिर पार्लिमानी कमेटी भी बनी थी, पार्लिमानी कमेटी ने कुछ नाम रिजेक्ट किए थे, फिर उसके बाद ये केस आ गया था, मुनीर भट्टी केस कहलाता है वो। तो उसमें उन्होंने कहा कि जनाब पार्लिमानी कमेटी को जस्टिशिएबल रीजंस देना ज़रूरी होंगी। तो आप पार्लिमानी कमेटी के रुकन हैं, तो आपको जस्टिशिएबल रीजंस देना होंगी इन दोनों जज साहिबान के हवाले से कि क्यों मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस नहीं बनने चाहिए। बेशक वो 3 वजारतें जारी करते हैं, और मुनीब अख्तर साहब क्यों नहीं बनने चाहिए। मैं असबाब पहले ही बता चुका हूँ है। कि अब फ़ैसला पार्लिमान ने करना है। पार्लिमान अपनी तौक़ीर और अपना अख्तियार मनवाने पर ही फ़ैसले कर रहा है, और ये जो आइनी तरामीम हैं उसका बुनियादी मकसद भी पार्लिमान की बालादस्ती को एक तरह से साबित करना है, क्योंकि जो हमारा आइन है उसके दीबाचे इब्तदाई तमहीद में जो कुछ लिखा था कि ये जो मुल्क है उस पर हुक्मरानी अल्लाह के बाद अवाम की होगी, और अवाम अपना अख्तियार अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए उनका इजहार करेंगे। तो ये 2007-8 के बाद तकरीबन इसकी नफ़ी हो गई थी। तो इसको सामने रखते हुए कहेंगे पार्लिमान किसी के सामने जवाबदार नहीं है कि वो असबाब बयान करे, रीज़न्स दे। तमाम जो ताकतें हैं, गैर मुंतखब ताकतें, वो जवाबदा हैं पार्लिमान को और होनी चाहिए इसलिए लेकिन मैं अगर होता मेंबर तो मैं कहता कि जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो हैं जिन्होंने इरशाद हसन खान की तरह से आइन में तरमीम करने का हक डिक्टेटर को दिया, उसी तरह उसी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के अंदर 6 माह की तोसी का हुक्म दिया। दूसरा, मैं ये कहता कि जनाब मखसूस नशिस्तों का जो मुकदमा है उसमें जो कुछ हुआ उसके बाद उनकी एक सर्टन पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएशन जो है वो एक ऐसी आई सामने कि जिसकी वजह से वो एक बाइस्ड चीफ जस्टिस होंगे। जबकि याह्या अफरीदी साहब के हवाले से मैं देखता हूँ कि उन्होंने जस्टिस काजी फैज़ ईसा की जो पिटीशन थी रेफरेंस के ख़िलाफ़, वो भी डिसमिस की। उन्होंने तौहीन अदालत का मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ 4 जज साहबान, बंदयाल साहब वगैरह, उन्होंने कहा कि नहीं। तीसरी बात ये कि 184(3) का वो इख्तियार जिसको रेगुलेट किया गया है इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर, जस्टिस याह्या अफरीदी का बड़ा इसके ऊपर मौक़िफ़ रहा कि 184(3) के उन्होंने कहा केसेस मेरे सामने लगाए ही ना जाएं। और फिर मखसूस नशिस्तों के केस के अंदर जहाँ पर मंसूर अली शाह साहब ने 187 का सहारा लेके आइन की दीगर शिकों को मुअत्तल किया है, वहाँ पे जस्टिस याह्या अफरीदी 187 के हवाले से कहते हैं कि वो इख्तियार है, लेकिन इस जुरिस्डिक्शन में जिस तरह से इस्तेमाल किया गया उससे
جو ڈیو پروسیس آف لا ہے اس کو بہت بڑا دھچکا لگے گا. تو وہ ایک ڈسٹینس پہ کھڑے نظر آتے ہیں ایک پاپولر اپروچ سے بھی اور ایک پاپولر بیانیے سے بھی. تو کیا ہوگا؟ دیکھیں صدیقی صاحب، تکنیکی طور پر تو آپ ماہر ہیں کہ کانسٹیٹیوشن پہ یا عدالتی امور پہ آپ بول سکتے ہیں. میں ذرا جو سامنے کا منظرنامہ ہے اس سے کمپیریزن کر لیتا ہوں. دیکھیں، ایک عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے معیار بنایا گیا ہے کہ بھائی جو بہترین کام کرے گا وہی نظام کا، وہی سسٹم کا حصہ ہوگا. اور اس میں یہ چیز ایک طرف رکھی گئی کہ اس نے ہمارے خلاف کچھ کیا یا ہمارا ساتھ دیا. یعنی ہم جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے بہت سے فیصلے لیتے ہیں اس سلسلے میں، آپ کو یاد ہوں گے کہ کیا کیا فیصلے انہوں نے دیے، ناراضگی والے فیصلے، لیکن ان کو برداشت کیا جا رہا تھا اس لیے کہ وہ سسٹم کو آگے بڑھا رہے تھے، وہ ملک کے آئین اور قانون کو بہتر بنا رہے تھے، اس کو مضبوط بنا رہے تھے. اب ہم ذرا موجودہ منظرنامے پہ آتے ہیں. 3 ججوں کے پینل کا جو نام گیا ہے اس میں تو ایک جج ایسے بھی ہیں جنہوں نے اسی پارلیمنٹ کو، جس پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے، ان سے اختیارات چھین لیے تھے کہ یہ آپ کا اختیار ہی نہیں ہے. یعنی جو پارلیمنٹ کا بنیادی فنڈامنٹل اختیار تھا وہی اختیار چھین لیا تھا. تو اس کو تو چلو سائڈ پہ کر لیں. پھر رہتے 2. ایک جج کے حوالے سے پولیٹیکل ایفیلیشن چلو ہم کہہ لیں وہ بہت سے معاملات سامنے آئے، لیکن جو جسٹس فائز عیسیٰ کی لیگیسی ہے اس لیگیسی کو آگے لے جانا ہی ہے، ہر صورت لے جانا ہے. جسٹس فائز عیسیٰ انتہائی سخت جج تھے، اس نے کسی کا لحاظ نہیں کیا. وہ کوئی سیاسی پارٹی تھی، وہ کوئی سیاسی لیڈر تھا، وہ کوئی ادارہ تھا، وہ کوئی بھی نہ تھا، لحاظ کیا اور نہ دباؤ نہ برداشت کیا. دباؤ لیا، نہ لحاظ کیا. اور اسی لیگیسی کو اپریشیٹ کیا گیا، اسے تھپکی دی گئی، اس کی تائید کی گئی کہ ٹھیک ہے، مجھے نقصان ہو رہا ہے، صدیقی صاحب کو ہو رہا ہے، سولنگی صاحب کو ہو رہا ہے، لیکن اس کو برداشت کریں گے، ملک کے لیے بہتر ہے. یعنی اس لیگیسی کو ریاستی سطح پر ایکسیپٹنس ملی ہے. اسی لیگیسی کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ تینوں میں سے بہتر کون ہے. وہی آئے گا، میرا خیال ہے. اور وہ کون ہے؟ وہ جسٹس یحییٰ آفریدی ہے. ٹریک ریکارڈ انہی کا ہے. اچھا، یہ جو ہے میں اب اس کو دیکھیں ایک اور ذرا جو ہے نا اس میں اس کے بالکل الٹ ہو سکتا ہے. وہ کیا؟ جو ہماری سوچ ہے اس کے بالکل الٹ ہو سکتا ہے. وہ تو مثال غریدہ فاروقی صاحبہ نے جو ہے وہ ایک ٹویٹ کی ہے کہ آثار اور واقعات اور اطلاعات منصور علی شاہ صاحب کے حق میں جاتی نظر آئی. یہ اس کو آپ بالکل ناممکن نہ سمجھیں. دیکھیں، یہ اس طرح سے ہو سکتا ہے اگر فوری سیاسی فائدے کو سامنے رکھ کے کوئی آپ فیصلے کرنے چاہیں، کیونکہ وہاں بیٹھے تو سیاستدان ہیں نا جنہوں نے آج فیصلے کرنے ہیں. دیکھیں، اس تعیناتی سے پہلے خاص طور پر پی ٹی آئی والے اور پی ٹی آئی کے جو بھاری تھمنٹو والے جو چیمبر والے وکلا حضرات ہیں وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اگر 25 کو شاہ صاحب نہیں بنے تو ہم کسی اور کو چیف جسٹس نہیں مانیں گے. اب جو بنیادی فیصلے کرنے والے ہیں ملک کی تقدیر کے، وہ تو بہرحال آئینی بینچ کے سربراہ کریں گے، لیکن چیف جسٹس کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو اگر منصور علی شاہ کو لگا دیں چیف جسٹس اور آئینی بینچ کا کسی اور کو، آفریدی صاحب کو یا کسی کو لگا دیں، تو اس سے جو یہ کل جو فیصلہ ہوا تھا، جو اعلان کیا حامد خان نے اور دوسرے و اولادہ نے کہ ہم جو ہے وہ یہاں پر ایک بڑا 2007 والی تحریک چلائیں گے، تو وہ کس پہ چلائیں گے؟ بھائی آپ یہی کہہ رہے تھے نا کہ منصور علی شاہ ہی ہمارا چیف جسٹس ہوگا، وہ آپ کو دے دیا، اب جو ہے وہ آگے چلے. تو ایک طرح سے ان کے غبارے میں سے ہوا نکالنے کے لیے یہ ہو سکتا ہے. لیکن دور رس اس کے جو نتائج ہیں وہ پارلیمان کے لیے جس نے ابھی فیصلے کرنے ہیں وہ خاصے خطرناک ہوں گے. اچھا، اب یہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی یہ بات ہوئی ہے سامنے تو اب یہ بھی ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ تینوں جو صاحبان ہیں وہ ایچیسونین ہیں، ایچیسن سے پڑھے ہوئے ہیں اور جیل میں بھی بھی اچھا، لیکن
apart चौई निसार और खान साहब भी अच्छा, इकट्ठे थे अच्छा तो अयाज सादिक भी। अयाज सादिक जो स्पीकर है पार्लियामेंट, देखें आप पार्लियामानी कमेटी में भी कोई एचिसोनियन तो नहीं है वो देखने पड़ेंगे लेकिन ये जब ये चीज़ आई सामने के 3 जज साहबान होंगे तो फिर क्या मकसद हो सकता है उन लोगों का जो ये अफवाह फैलानी शुरू कर दी कि अगर याह्या अफरीदी साहब को बनाया जाता है तो वो इनकार कर देंगे एक्सेप्ट करने से? इसके पीछे क्या लॉजिक समझ आता है? देखिए सदीकी साहब, हमें जो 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 राइज फैसले होते हैं या जो तारीख़ है उसकी तरफ देखना चाहिए। फ़ौज से जब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए नाम आते हैं, पैनल आता है, आमतौर पे 5 लोगों का होता है प्राइम मिनिस्टर के पास। तो ये 5 लोग जो होते हैं ये हम उम्र भी होते हैं और ये काकूल के ज़माने से एक साथ होते हैं, कैडेट के ज़माने अमूमी तौर पर। ये लेफ्टिनेंट एक साथ बनते हैं, कैप्टन, मेजर, कर्नल, ब्रिगेडियर से होते होते जनरल तक पहुंच जाते हैं। और ज़ाहिर है कि 35-40 साल की कुर्बत होती है, बहुत करीबी दोस्ती होती है, ताल्लुकात होते हैं, घरेलू ताल्लुकात भी बन जाते हैं। लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर एक नाम पे टिक कर देता है कि मैंने इसको बना लिया, तो वो बाकी ये नहीं कहते। नहीं, वो तो एक डिसिप्लिन है, वो सैल्यूट करके चले जाते हैं। तो भाई, देखें ना, ठीक है ना? एक मिनट, हाँ। वहाँ डिसिप्लिन है और ठीक डिसिप्लिन है, प्रिंसिपल डिसिप्लिन है, तो उस डिसिप्लिन को यहाँ भी अडॉप्ट किया जाए, यहाँ पर भी लिया जाए। देखें और ये जो यही बात होगा। कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि पार्लियामानी कमेटी नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 तीनों नामों पे गौर करेगी और उसके बाद वो 2 नाम तो रिजेक्ट करने उससे पड़ेंगे मसला उसको। नहीं बनेगा मेरा तो ख्याल। क्या वो जज साहब जिनको पार्लियामेंट कह रही है कि ये चीफ जस्टिस बनने के काबिल नहीं है, ऑल्दो कि अब जो नोटिफाइड वो आया है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, उसके अंदर कहा गया कि वो उन्हीं रिमेनिंग में से जो है वो पूरी तरह एग्जॉस्ट करेंगे और फिर वो आगे नेक्स्ट प्रोवाइजो के ऊपर जाएंगे। तो ऐसी सूरत में जबकि पार्लियामेंट 2 नाम जो है वो रिजेक्ट कर चुकी हो, वो दोबारा उन्हीं को रिकंसीडर करेगी, ये एक एनॉमली आपको नज़र नहीं आती है? दूसरा, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच या जो बनेगा वो बनाएगी जुडिशल कमीशन और उसमें अपोजिशन, हुकूमत और जजेस के नुमाइंदे होंगे। जबकि जजेस ने फ़ैसला करना है, अपोजिशन जो है वो दरख्वास्त लेके जा सकती है, हुकूमत तो हर दूसरे केस के अंदर होती है। तो ये अपनी मर्ज़ी का या एक नई रवायत नहीं हम डाल रहे जो जिससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है, क्योंकि आपने इब्तदाइये का बात की तो वहाँ पे ये लिखा है कि हम पाकिस्तान के अवाम अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए रियासत के अमूर चलाएँगे और हम पाकिस्तान के अवाम अपने लिए एक आज़ाद अदलिया चाहते हैं। तो फिर ये बेंच बनाने का और जज बैठाने का और मुकदमात का ये फिर कॉन्फ्लिक्ट नहीं आ जाएगा? नहीं जी, इसमें कोई तज़ाद नहीं होगा। बात यह है कि जो आज़ाद अदलिया है वो मादर पिदर आज़ाद नहीं है, वो आइन से, पार्लिमान और अवाम का जो हक़ अख्तियार है, हक़ हुक्मरानी है, उससे आज़ाद नहीं है। वो हर आज़ादी जो है उसकी कुछ हुदूद व क़यूद होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको ऐसी अदलिया चाहिए जो कि पार्लिमान से भी आज़ाद हो, आइन से भी आज़ाद हो और उनकी मर्ज़ी और मंशा जो है वो आइन और कानून हो। इस तरह की चीज़ को दुनिया के किसी मुल्क में जो अपने आप को जमहूरी कहते हैं नहीं माना जाता। पार्लिमान का अख्तियार है, चाहे सदारती हो, पार्लिमानी निज़ाम हो। अमेरिका में सदर ज़रूर नामज़द करता है, लेकिन जो सेनेट की जो जुडिशरी कमेटी है वो फ़ाइनल करती है, और जब वो इंटरव्यू करती है वो ज़रा खोल के पढ़ लें कि वो कैसे कैसे सवालात करते हैं। उस वक्त इज़्ज़त और तकरीम उन्हीं लोगों की जिनको आपने चीफ़ जस्टिस बनाना है। अब जो आखिरी जो बात है वो ये, आपने कहा कि जी मैंने आपको चीफ़ जस्टिस के लिए मुनासिब नहीं समझा तो मैं दूसरे बेंच के लिए आपको कैसे कंसीडर कर लूँ या फ़लाँ के लिए कर लूँ। मेरे पास 5 ओहदे हैं, मेरे पास 10 लोग हैं। किसी को मैंने दरवाज़े को खोलने और बंद करने के लिए लगाना है, किसको मैंने डेस्क पे बिठाना है, किसको जो है वो हमने पॉलिसी प्लानिंग के रखना है। जो हायर करने वाली अथॉरिटी है ये उसका अख्तियार है कि किसको किस ओहदे के लिए रखती है, किसके लिए काबिल समझती है और किसको मुस्तरद करती है। बहुत शुक्रिया। ये हमने एक जो है ना झटपट पर प्रोग्राम किया क्योंकि अभी कमेटी का इजाज़ जारी है, तो लिहाजा ये सारी कंसिडरेशंस हैं।
ہم نے ایک بات ہاں دیکھیں، فرض کرے ابھی فیصلہ نہیں ہوا ہے، لیکن اگر جسٹس یحییٰ افریدی بن جاتے ہیں، خدا کرے، تو لوگوں کا کم از کم کانفیڈنس بڑھ جائے گا، یقین اس پر بڑھ جائے گا۔ عدلیہ کو بہت سے مسائل کا سامنا بھی ہے، اس کی تاریخ بھی اچھی نہیں ہے، بہت سے ججز کا ذاتی رویہ یا کنڈکٹ جو بھی تھا اس پر بہت سے اعتراضات اٹھائے جا رہے تھے۔ اس کو میرے خیال میں اس پر اعتماد بڑھانے کے لیے، آئین و قانون کو مضبوط بنانے کے لیے، اگر فرض کرے یحییٰ افریدی کی نامینیشن ہو گئی تو میرے خیال میں اس سے مثبت سمت میں معاملات چل پڑیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، وہی کہہ رہے ہیں کہ کون بنے گا چیف جسٹس، تو اور جب چیف جسٹس بنے گا۔ ایک اور بات بتائیے مجھے، میری نا ابھی کچھ ذرائع سے بات ہو رہی تھی، میں نے کہا جی یہ بات جو ہے کہ یحییٰ افریدی اگر چوز کیے گئے تو وہ پھر استعفیٰ دے دیں گے، تو انہوں نے بہت ہنستے مسکراتے ہوئے کہا ایبسولوٹلی ناٹ۔ میں نے اس پہ صرف اتنا کہنا ہے، جو یہ بات اڑائی جا رہی ہے نا کہ جی وہ اس لیے انکار کر دیں گے کیونکہ ان کی یاری دوستیاں ہیں، وہ قبائلی بندہ ہے، یاری دوستی، افریدی افریدی شاہن من اللہ، دا پختو سڑید، تو وہ اس میں وہ چلے جائیں گے۔ اگر وہ ایسا کریں گے تو وہ ایک طرح سے پارلیمان اور آئین جو ہے اس کو پیچھے کر کے اپنی یاری دوستی اور رشتہ داری کو اہمیت دیں گے، جو اور کہ کسی جج کے لیے سوٹیبل، اور مجھے اس پہ بہت مایوسی ہوگی۔ تو جناب اسی جو ہے چھوٹی چھوٹی سی پارلیمانی کمیٹی کے اس 3 رکنی اجلاس کے بعد آپ اجازت دیجئے، ظاہر ہے کہ پاکستان کا آئین جو ہے وہ یہ کہتا ہے حاکمیت اللہ کی، اور اللہ کا وہ اختیار عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے ریاست ایکسرسائز کرے گی، اور ہمیں ایک آزاد عدلیہ بھی چاہیے اور سستا اور فوری انصاف بھی چاہیے۔ اب مادر پدر آزاد عدلیہ نہیں چاہیے۔ آئین اور قانون کا حلف اٹھانے والی، آئین اور قانون کے تابع آئین کو ری رائٹ کرنے اور 187 کے تحت آئین کی شکوں کو معطل کرنے والی عدلیہ ہمارے لیے تو قابل قبول نہیں۔ آ جائیں گے لیکن وہ دلوں کے چیف جسٹس نہیں ہوں گے۔ صدیقی صاحب، ایک طرف ثاقب نثار کی لیگیسی ہے، ایک طرف جسٹس فائز عیسیٰ کی لیگیسی ہے، انتخاب کرنا پڑے گا۔ ہمارا انتخاب تو وہی ہے۔ شرح دستور سے عبدالقیوم صدیقی کو ایک ہی لائف سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔